सारी सारी रात कुतुब हदीस के समंदरों में मैं गोते लगाता हूं। लाखों हदीस मुस्तफ़ा के मैंने जाम पी हैं, वहां से ये सारे निचोड़ निचोड़ के मैंने ये हदीस जमा की हैं। हजूर की अहले बैत जैसा बेलामूम और हजूर के बाद मौला अली अलैहिस्सलाम जैसा कायनात में अल्लाह ने कोई बनाया ही नहीं। जितनी अजमतें मौला अली को अता हुई हैं, जितने खसाइस, जितने मनाकब, जितनी सिफात अल्लाह ने जो अपनी और अपने रसूल को अता की हैं, वही सिफात अली अलैहिस्सलाम को अता कर दी है। अली जैसा कायनात में नजर ही नहीं आता। कुरान पढ़ के देखो, कुरान कहता है कि अली जैसा कोई नहीं। बुखारी पढ़ के देखो, मुस्लिम पढ़ के देखो, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्ने माजा, हाकिम, कस्तलानी, अस्कलानी, सयूती, बैकी, तबरानी, काज़ी अयाज़, इब्ने हजर मक्की, अलामा अलूसी, फखरुद्दीन राज़ी, इमादुद्दीन इब्ने कसीर, काज़ी सनाउल्लाह पानीपती, मौलाना मदूदी, इब्ने अबी हातिम, अबू हनीफा, शाफी, मालिक, अहमद बिन हम्बल पढ़ के देखो। अली अलैहिस्सलाम जैसा कायनात में हजूर के बाद कोई आया ही नहीं, अल्लाह ने बनाया ही नहीं। जो लोग आपको कहते हैं कि अली अलैहिस्सलाम का चौथा नंबर है, जो अली अलैहिस्सलाम पे बहर वालों को फौकियत देते हैं, मैं हाथ जोड़ के कहता हूं उनका ये हसद और बुग़्ज़ देख के सुन्नियत के बारे में दिल में मैल न लाना। सुन्नी होते ही वो है जो अहले बैत इत्हार की अफजलियत का कायल हो। यहां तो मैंने वो भी देखे हैं, कहते हैं मैं अली का बेटा हूं, मैं सैयद हूं, लेकिन अली अलैहिस्सलाम का नंबर चौथा ही है। मैं फातिमा ज़हरा का बेटा हूं, लेकिन अफजल हजरत अबू बकर सिद्दीक ही है। मैं उस पर क्या कह सकता हूं, मेरी तो जुबान बंद है। लेकिन मैं एक बात जरूर आपको बताता हूं, गैरतमंद बेटा वही होता है जो बाप और मां के दुश्मनों पे लानत भेजे। उसको मैं बेगैरत ही कह सकता हूं कि जो अपने बाप के दुश्मनों के कसीदे पढ़े, जो बाप को गालियां देने वालों पर सलाम पढ़े, वो गैरतमंद होता है, मुझे बताएं। इसलिए मैं आपको ये बताना चाहता हूं, मैं तो सालों से आपको सुन्नियत बता रहा हूं, और यार लोग कहते हैं मैं राफ़ज़ी हो गया। जो प्रोग्राम्स होते हैं मेरे अहले सुन्नत के प्लेटफॉर्म पे, वो जो हजूर अलैहिस्सलाम के अहले बैत से लोग मोहब्बत करते हैं, जो प्यार करते हैं, वो जब मुझे बुलाते हैं, दावत देते हैं, तो वो फिर कॉल करके मुझे कहते हैं लामा साहब बड़ा मसला खराब हो गया, फलां ग्रुप ने, जलाली ग्रुप ने, अतारी ग्रुप ने, रिजवी ग्रुप ने, वो जो सुन्नियत के सर्टिफिकेट बांटते हैं, उन्होंने इधर तो हंगामा खड़ा कर दिया कि हम इसको अहले सुन्नत की मस्जिद में आने नहीं देंगे, अहले सुन्नत के प्लेटफॉर्म पे खिताब करने नहीं देंगे। मैं सीधी सी एक बात आपसे पूछता हूं, ये लोग कोई मेरी मुखालफत करते हैं? ये क्यों कहते हैं लोगों को कि इसको ना बुलाओ? वजह क्या है रोकने की? वजह यही है ना, उनको पता है कि इसके नाम के साथ जुड़ा हुआ अहले बैत की मोहब्बत। वकील अहले बैत का टाइटल मिला है इसको हिंद की सरजमीन से, तो इसलिए इधर आएगा तो अली अलैहिस्सलाम का जिक्र करेगा, इधर आएगा अहले बैत का जिक्र करेगा, तो इसलिए इसको रोक दो, इसको आने ना दो, इसके रास्ते को रोको, लोगों को थ्रेट करो, डराओ लोगों को, ताकि ये आए ना। क्यों? अगर आ गया मौला अली अलैहिस्सलाम की अफजलियत बयान करेगा, तो पता चला इनको फिर अदावत और दुश्मनी मेरे साथ तो नहीं, हजूर की अहले बैत के जिक्र के साथ है। इनको अफजलियत अली हजम नहीं होती। जो असल सुन्नियत में ऐसे मैदान में ललकार के लोगों को दिखाता हूं, सुनाता हूं, पहुंचाता हूं, मैदान में जाके, और चैलेंज करता हूं, कोई सवाल करना चाहे तो करे सवाल। इनको पता है जब इस तरह ये खोल खोल के हमारी किताबें दिखाएगा और लोगों को बताएगा और अहले बैत के दुश्मनों को नंगा करेगा, एक्सपोज करेगा, हम तो उन पर सलाम पढ़ते हैं, हम तो उनको छुपाते हैं, तो आम लोगों को, आम पब्लिक को पता चल जाएगा कि अहले बैत का दुश्मन कौन था। तो फिर हम क्या जवाब देंगे? हमारे नमाजी हमसे सवाल करेंगे, चंदे रुक जाएंगे, लोग भाग जाएंगे, लोगों को शऊर आ जाएगा, समझ आ जाएगी, वो अहले बैत के दर पे आ जाएंगे। लिहाजा बेहतर है इसको ही रोको। लेकिन मैं उनको पैगाम देना चाहता हूं, मैं ज्यादा अपनी बात नहीं करना चाहता। मुझे तो लोग गालियां भी देते हैं, आप यूट्यूब चेक करें कितने मेरे खिलाफ क्लिप बने हुए। मैंने कभी अपनी जात के लिए कोई बात की नहीं, मुझे कोई गालियां भी दे मैं उसे छेड़ता ही नहीं, लेकिन जो मुकामे अहले बैत पे बात करे फिर मैं उसे छोड़ता ही नहीं। मुझे अपना तो है ही नहीं, लेकिन मैं आपको जेन्युइन बात बताता हूं कि जो कुछ मेरे साथ हो रहा है मैं आपको सुनाना नहीं चाहता, ना बताना चाहता हूं, लेकिन एक बात जरूर बताना चाहता हूं कि अगर मैं अकेला भी रह गया
میں تنہا بھی رہ گیا, سارے ہی چھوڑ گئے, تو پھر بھی اسی طرح اہل بیت اطہار کی عظمت, ان کی افضلیت کے میں ڈنکے بجاتا رہوں گا جب تک میری سانسیں چلتی ہیں. اس ذکر سے میں رکنے والا نہیں ہوں. میں پلتا ہوں در علی المرتضیٰ کے ٹکڑوں پہ. میں نے خیرات لی ہے علی المرتضیٰ کے دہلیز سے. میں نوکر ہوں اس در کا, میں بھکاری ہوں اس در کا, میں منگتا ہوں اس در کا. میں تو اس در کے سامنے اپنا سر جھکا کے لوگوں کو اصل سنیت کا چہرہ دکھا رہا ہوں. میں تو سنیت کا مقدمہ لڑ رہا ہوں. یار لوگوں نے جو سنیت کا چہرہ گدلا کر دیا تھا, گندا کر دیا تھا, جو اہل بیت سے محبت کرتے تھے وہ سنیت کا نام سن کے بھاگنا شروع ہو گئے تھے. میں نے تو محنت کر کے, کوشش کر کے ان کو بتایا ہے کہ مولوی صاحب آپ کو سنیت نہیں بتاتے, آؤ میں آپ کو سنیت بتاتا ہوں, قرآن سے بتاتا ہوں, مصطفیٰ کے فرمان سے بتاتا ہوں. 1000 کے قریب قرآنی آیات میں نے دی ہیں مولا علی علیہ السلام کی افضلیت میں. 5000 حدیث مصطفیٰ دی ہے. پھر اس کے علاوہ امہات المومنین صحابہ, پھر محدثین مفسرین کی آراء دی ہیں. ایک حوالہ بھی شیعہ کتاب کا نہیں دیا. یہ ہے سنیت. یہ جو سنیت کے ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں, کہتے ہیں ہم سنیت کے سرٹیفکیٹ بانٹیں گے, ہم جسے کہیں گے وہ سنی ہے وہ سنی ہوگا. ان کو تکلیف یہ ہے, ان کو حسد بغض صرف حضور علیہ السلام کی اہل بیت اطہار سے ہے, اور یہ ایسا کچھ کر رہے ہیں شیعہ کی ضد میں. یہ شیعہ کی ضد میں اپنے ایمان کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. واللہ باللہ تاللہ, اللہ اور اللہ کے رسول کی عزت کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں, حضور کے اہل بیت کے در کے منگتے بنو. اور اس کوشش سے, میری اس سٹرگل سے اتنا اچھا فیڈ بیک ملا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ہزاروں لوگ ایسے ہیں جو مجھے ملتے ہیں, کہتے ہیں حضرت صاحب یہ جو کچھ آپ بیان کرتے ہیں, اور دیوبندی, واللہ باللہ تاللہ دیوبندی دوست مجھے کہتے ہیں حضرت صاحب ہمیں اب پتہ چلا ہے کہ اہل بیت کا کیا مقام اور مرتبہ ہے, ہم تو نوکر بن گئے مولا علی علیہ السلام کے. کٹر دیوبندی. وہ کہتے ہیں ہمارے ملا تو ہمیں بتاتے ہی نہیں تھے. وہ کہتے تھے تو شیعہ کا کام ہے اہل بیت کا ذکر کرنا, سنیوں کا تو کام ہی نہیں. دیوبندی اہل حدیث اور بے شمار رضوی, کٹر جلالی رضوی, انہوں نے توبہ کر کے حضور علیہ السلام کی اہل بیت اطہار کے در پہ آ گئے. مجھے ملتے ہیں, رو رو کے گلے لگ کے روتے ہیں. وہ کہتے ہیں کسی نے یار بتایا ہی نہیں ہمیں, کسی نے ہمیں یہ کتابیں دکھائی نہیں تھی, اہل بیت اطہار کا مقام اور مرتبہ سنایا ہی نہیں تھا. وہ دوسروں سے روکتے تھے, جہاں یہ سودا ملتا تھا کہتے تھے وہ تو کافر ہے, ان کے پاس جانا نہیں, وہ تو گمراہ ہیں, تمہیں بھی گمراہ کر دیں گے, ان کو سننا ہی نہیں. تو میں نے جو سٹرگل کی ہے, میں نے جو کوشش کی ہے, جو کچھ بھی میں بھگت رہا ہوں وہ الگ بات ہے. وہ آپ سے میں کچھ نہیں چاہتا, فقط یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو کچھ میں نے دیکھا ہے, جو کچھ میں نے پڑھا ہے, جو کچھ میں نے جانچا ہے, جو کچھ میں نے پرکھا ہے, بس موٹی بات دیتا ہوں, اہل بیت جیسا کائنات میں کوئی نہیں. باقی اگر کسی کو جو بھی ملا ہے ان کے بعد ملا ہے, ان سے اوپر کوئی نہیں. ان سے اوپر صرف اللہ ہے, اللہ کا رسول ہے, باقی ساری کائنات اہل بیت کے نیچے. ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے